अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरे इस चैनल पर रोज़ सही बुखारी की हदीस बयान की जाती है। आज का मौजू नमाज का बयान। नमाज के बयान का बाब नंबर 1 हदीस नंबर 228 229 बयान की जाएगी, जिसमें बताया जाएगा शब माराज में नमाज किस तरह फ़र्ज की गई। इन बाब की पूरी हदीसें सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब नंबर 1 हदीस नंबर 228 शब माराज में नमाज किस तरह फ़र्ज की गई। सईदना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि अबू ज़र रदियल्लाहु अन्हा बयान किया करते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, एक शब मेरे घर की छत खोली गई और मैं मक्का में था। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरे और उन्होंने मेरे सीना को चाक किया, फिर इसे ज़मज़म के पानी से धोया, फिर एक तश्त सोने का हिकमत व ईमान से भरा हुआ लाए और इसे मेरे सीने में डाल दिया, फिर सीने को बंद कर दिया। इसके बाद मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे आसमान पर चढ़ा ले गए। तो जब मैं आसमान दुनिया पर पहुंचा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान के दरोगा से कहा कि दरवाज़ा खोल दो। तो उसने कहा कि ये कौन है? वो बोले कि ये जिब्रील हैं। फिर इसने कहा, क्या तुम्हारे साथ कोई और भी है? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ, मेरे हमरा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम हैं। फिर इसने कहा, क्या वो बुलाए गए हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। बस जब दरवाज़ा खोल दिया गया तो हम आसमान दुनिया के ऊपर चढ़े। बस यकायक मेरी एक ऐसे शख्स पर नज़र पड़ी जो बैठा हुआ था। इसकी दाईं जानब कुछ लोग थे और इसकी बाईं जानब भी कुछ लोग थे। जब वो अपनी दाईं जानब देखते तो हंस देते और जब बाईं तरफ देखते तो रो देते। फिर उन्होंने मुझे देखकर कहा, मरहबा, खुश आमदीद, नेक पैगंबर और नेक बेटे। मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन हैं? तो उन्होंने कहा, ये आदम अलैहिस्सलाम हैं और जो लोग इनके दाहिने और बाएं हैं इनकी औलाद की रूहें हैं। दाईं जानब जन्नत वाले हैं और बाईं जानब दोज़ख वाले। इसी सबब से जब वो अपनी दाईं जानब नज़र करते हैं तो हंस देते हैं और जब बाईं तरफ देखते हैं तो रोने लगते हैं। यहाँ तक कि मुझे दूसरे आसमान तक ले गए और इसके दरोगा से कहा कि दरवाज़ा खोलो। तो इनसे दरोगा ने इसी किस्म की गुफ्तगू की जैसे पहले ने की थी। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। सईदना अनस रदियल्लाहु अन्हा कहते हैं, फिर सईदना अबू ज़र रदियल्लाहु अन्हा ने जिक्र किया कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने आसमानों में आदम, इदरीस, मूसा, ईसा और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पाया और इनके ठिकाने बयान नहीं किए। सिर्फ इतना कहा कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने आदम अलैहिस्सलाम को आसमान दुनिया पर और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को छठे आसमान पर पाया। सईदना अनस रदियल्लाहु अन्हा कहते हैं, फिर जब जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम को लेकर इदरीस अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे तो उन्होंने कहा, खुश आमदीद नेक पैगंबर और नेक भाई। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये इदरीस अलैहिस्सलाम हैं। फिर मैं मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरा तो उन्होंने मुझे देखकर कहा, खुश आमदीद नेक पैगंबर और नेक भाई। मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन हैं? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मूसा अलैहिस्सलाम हैं। फिर मैं ईसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरा तो उन्होंने कहा, खुश आमदीद नेक पैगंबर और नेक भाई। मैंने पूछा, ये कौन हैं? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये ईसा अलैहिस्सलाम हैं। फिर मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास से गुजरा तो उन्होंने कहा, खुश आमदीद नेक पैगंबर और नेक बेटे। मैंने पूछा, ये कौन हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं।
راوی نے کہا کہ سیدنا ابن عباس اور ابو احبل انصاری کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر مجھے اور اوپر لے جایا گیا یہاں تک کہ میں ایک ایسے بلند و بالا مقام پر پہنچا جہاں فرشتوں کے قلم چلنے کی آواز میں سنتا تھا۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 نمازیں فرض کی۔ بس میں ان کے ساتھ لوٹا یہاں تک کہ جب موسیٰ علیہ السلام پر گزرا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر کیا فرض کیا ہے؟ میں نے کہا کہ 50 نمازیں فرض کی ہیں۔ انہوں نے یہ سن کر کہا اپنے پروردگار کے پاس لوٹ جائیے، اس لیے کہ آپ کی امت اس قدر عبادت کی طاقت نہیں رکھتی۔ پس میں لوٹ گیا تو اللہ نے اس کا ایک حصہ معاف کر دیا۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس لوٹ کر آیا اور کہا کہ اللہ نے اس کا ایک حصہ معاف کر دیا ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اپنے پروردگار سے رجوع کیجیے کیونکہ آپ کی امت اس کی بھی طاقت نہیں رکھتی۔ پھر میں نے رجوع کیا تو اللہ نے ایک حصہ اس کا اور معاف کر دیا۔ پھر میں ان کے پاس لوٹ کر آیا اور بتایا تو وہ بولے کہ آپ اپنے پروردگار کے پاس لوٹ جائیے کیونکہ آپ کی امت اس کی بھی طاقت نہیں رکھتی۔ چنانچہ میں نے پھر اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا تو اللہ نے فرمایا اچھا یہ 5 مقرر کی جاتی ہیں اور یہ در حقیقت بات بار ثواب کے 50 ہیں اور میرے ہاں بات بدلی نہیں جاتی۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے کہا پھر اپنے پروردگار سے رجوع کیجیے۔ میں نے کہا اب مجھے اپنے پروردگار سے بار بار کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ پھر جبریل علیہ السلام مجھے لے کر چلے اور سدرۃ المنتہا تک پہنچایا اور اس پر بہت سے رنگ چھا رہے تھے۔ میں نہیں جانتا کہ وہ کیا تھے۔ پھر مجھے جنت میں لے جایا گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس میں موتیوں کے ہار ہیں اور وہاں کی مٹی مشک ہے۔ اسی باب کی دوسری حدیث نمبر 229 ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ اللہ نے جب نماز فرض کی تھی تو 2 رکعتیں فرض کی تھی، حضر میں بھی اور سفر میں بھی۔ تو سفر کی نماز اپنی اصلی حالت پر قائم رکھی گئی اور حضر کی نماز میں زیادتی کر دی گئی۔ اور میری آنے والی ویڈیو میں نماز کے بیان کا باب نمبر 2، 3، 4، 5 اور 6 حدیث نمبر 230، 231، 232، 233، 234، 235، 236، 237 بیان کی جائے گی، جس میں بتایا جائے گا کپڑوں میں نماز کا وجوب۔ ایک کپڑے میں یعنی اسی کو لپیٹ کر نماز پڑھنا درست ہے۔ جب ایک کپڑے میں نماز پڑھے تو چاہیے اس کا کچھ حصہ اپنے شانے پر ڈال لے۔ جب کپڑا تنگ ہو تو اس میں کیسے نماز پڑھیں؟ جبہ شامیہ میں نماز پڑھنا درست ہے۔ ان بابز کی پوری حدیثیں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔ آمین بجاہ النبی الامین صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔